वेलकम बैक नादरीन जी। रुबीना कायम खानी साहबा, मुझे बल्कि अब ब्रेक में याद आ गया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को मैं मिला यहाँ पे लाहौर में, मैं रिपोर्टिंग करता था, तो मैंने उनसे कहा कि कारसाज में इतना खौफनाक आप पे धमाका हुआ तो आप यहाँ आ गई हैं और फिर दोबारा अटैक हो सकता है। उस वक्त हमारे चैनल्स भी हमें कह रहे थे कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा के आसपास जब आप लोग रिपोर्टिंग कर रहे हो तो बड़ा केयरफुल रहना है, और स्पेशल हमें सामान दिया जाता था कि आपने ये चीज़ें पहन कर रिपोर्टिंग करनी है और ख्याल रखना है। ऐसा लगता था वॉर जोन में रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जितना हो सकता था तब तक एहतियात करते थे मीडिया वाले भी। लेकिन वो फिर भी उन्होंने, मुझे याद है कि मेरे सामने उन्होंने कहा कि ड्राइंग रूम में सहाफ़ियों के साथ बैठी थी, उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ से कभी नहीं डरूंगी, मैं सामना करूंगी, ना मैं ये मुल्क छोड़ के भागूंगी और ना मुझे यहाँ से कोई भगा सकता है, और मैं उन सबके घर में जाऊंगी जो लोग शहीद हुए मेरे साथ ट्रेवल करते हुए, जो मेरे इस्तकबाल के लिए आए थे। और फिर वो गई, हम साथ गए उनके, तो वो भी एक अप्रोच थी। बहरहाल ये चीज़ें चलती रहती हैं। आप कुछ कहना चाह रही थी? जी रुबीना कायम खानी साहब। जी बिल्कुल, मैं यही कहूँगी इमरान के ख़ास तौर पर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को देख लें आप या आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को देख लें या आसिफ अली जरदारी, या मतलब हम बाकी सारी लीडरशिप को जो है दिखाया, हमने अपने जो मकासद थे, जो हमारे गोल्स थे, जो खास तौर पर जो पाकिस्तान की खिदमत करने का जो जज्बा था, उसको मद्देनजर हमने कोई भी इकदाम किए, हमने कोई भी कदम उठाया, हम कभी डरे नहीं, क्योंकि जो अगर डर गया तो वो फिर मतलब आपको जिंदगी की जमानत नहीं है ना, कि मतलब वो तो आपको वहां पे भी कुछ भी हो सकता है, जो लंदन में बैठे हैं या पाकिस्तान में भी, मतलब अगर आप आएंगे, लेकिन आप फिर जब इस तरह से छुप के बैठते हैं अपने लोगों से, अपनी आवाम से, तो वो जब पाकिस्तान में हर लोग बैठे हैं, पाकिस्तान की लीडरशिप बाकी सारी बैठी हुई है, तो नून लीग की जो है लीडरशिप क्यों बाहर जाकर बैठती है? तो वो सारी चीजें है कि आप जब पाकिस्तान को सर्व करना चाहते हैं, आप पाकिस्तान की जो है वो बात करते हैं, तो फिर आपको पाकिस्तान में आने के लिए आप फेस करें, आप अदालतों को फेस करें, आप नेब को फेस करें। अगर आपने कुछ नहीं किया होगा तो आप बरी हो जाएंगे, लेकिन उसके लिए आपका दिल जिगर इतना बड़ा होना चाहिए। और जिस तरह से निहाल हाशमी साहब ने कहा कि मतलब बेटी या बेटा या जो भी औलाद होती है, वो तो मैं समझती हूँ उससे तो कोई भी चीज बड़ी दुनिया में होती ही नहीं है कि इंसान के लिए, कि वो मतलब कोई किसी भी चीज से गुरेज एक लम्हा नहीं रुक सकता, नहीं करता, और वो वहां पे होता है जहां पर अगर कोई बच्चा उसका अपना जो है मुश्किल में हो। तो निहाल भाई खुद, निहाल भाई को मुझे याद है कि बेटी तो बहुत दूर की बात है, निहाल भाई के बेटे की लड़ाई हुई और निहाल भाई का मैंने उस दिन देखा था, और निहाल भाई को मैंने देखा था कि कैसे वो एकदम अपने बेटों के लिए ढाल बनने जा रहे थे। तो निहाल भाई, बच्चों के मामलात हम गरीबों के लिए और होते हैं, बड़े बड़े लोगों के लिए शायद और होते होंगे। निहाल भाई, आपको कोई मजबूरी आपके बच्चों को प्रोटेक्ट करने से नहीं रोक सकती, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं। बम भी गिर रहा होगा ना तो आप सामने आके खड़े हो जाएंगे, मुझे पता है आपका जो आपका अपने बेटों से प्यार है। तो आप मेरे से ये ना पूछेंगे मैं अपने बच्चों से कितना प्यार करता हूं। अब निहाल भाई, सवाल ये है कि मफामत किसके साथ, मफामत किसके साथ, सिर्फ ये सवाल। खास साहब मेरी बहन ने दो चार अजीब जुमले कह दिए जिसका जवाब देना बड़ा जरूरी है। एक तो उन्होंने कहा, देखिए हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट शहबाज साहब हैं, वो मुल्क में हैं। मैं याद दिलाता चलूँ मोहतरमा को कि 1998 में मोहतरमा बेनज़ीर साहबा भी सेल्फ एग्जाइल में चली गई थी, सेल्फ एग्जाइल था। और उसके बाद 2000 के बाद आसिफ अली जरदारी साहब भी एक लॉन्ग टर्म्स के लिए सेल्फ एग्जाइल में चले गए थे, और ये सारे लोग 2008 में आए थे। तो ये बात नहीं है कि, और जहाँ तक दिलेरी की बात है तो दो औकात ऐसा है, एक जब पूरी दुनिया के सरबराहान ने कहा था कि आप न्यूक्लियर धमाका ना करें, पाकिस्तान को एटॉमिक कुव्वत ना बनाएं, तो नवाज शरीफ ने सारे फोन को रद्द कर दिया था। और दूसरा मौका था जब उन्हें प्राइम मिनिस्टर हाउस में घेर के जनरल महमूद ने कहा था दस्तखत करो, इस्तीफा दो, उन्होंने कहा नहीं ये काम मैं नहीं करूंगा, ओवर माई डेड बॉडी। तो देखिए दिलेरी का एक पैमाना होता है हर किसी का, और आज अगर वो गए हैं मुल्क से बाहर तो आपकी यहाँ के जो मेडिकल के बोर्ड्स हैं, मुस्तनद डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, आपकी कैबिनेट, आपकी अदालतों के सारों की परमिशन से गए। और क्यों गए? जेल से जब आप अब वही सारे इदारे वापस बुला रहे हैं सर में, और ला करके वहां पे सुन लीजिए ना, उसी नैब में उनको क्या दिया जाता है खुराक में कि उनका जो प्लेटलेट है वो 8000 पे आ जाता है कई लाख से।
تو ہر انسان کو ہمارا دین بھی کہتا ہے کہ آپ اپنی جان کی حفاظت کریں، آپ لاپرواہی نہ کریں۔ اور ایک بات میں بڑا دو ٹوک بتانا چاہتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب بہت جلدی آ رہے ہیں اور کوئی ان کو روک نہیں سکتا، اس لیے ان کے پاسپورٹ سیز کیا گیا کہ وہ واپس نہ آ سکے۔ ان کو سب کو پتا ہے کہ نہیں سر، وہ آپ کو شیخ رشید نے سر آپ سے گزارش ہے کہ آپ ایک دفعہ ایکسپوز کر دیں، کیونکہ شیخ رشید نے یہ کہا کہ جس دن میاں صاحب واپس آنے کا کہیں گے فوراً ڈاکومنٹ دوں گا اور سفری ڈاکومنٹ دوں گا ان کو لیگل واپس آنے کے لیے، جب دل کرے واپس آ جائیں، جس دن کہیں گے اس دن دوں گا۔ شیخ رشید صاحب کا جو کام ہے وہ کریں، ہم کوئی سیریس آدمی کی بات کریں، آپ شیخ چلیوں کی بات نہ کریں، وہ نان سیریس آدمی ہے۔ جو ان کی وزارت داخلہ ہے اس پہ تو انہوں نے کبھی کام نہیں کیا، وہ کبھی بلاول پہ باتیں کر دیتے ہیں، کبھی کسی مریم پہ باتیں کر دیتے ہیں، کبھی حمدہ، وہ بیٹھے ہوئے شین میم کا۔ اچھا نہال بھائی صاحب ایک چھوڑی دیجیے، یہ مفاہمت جو ہے یہ کس کے ساتھ کرنی ہے؟ کون ہے جس کے ساتھ میاں صاحب نے مفاہمت کرنی ہے؟ کون ہوتا ہے جو لوگوں کو الیکٹ کرتا ہے؟ وہ اس ملک کے عوام ہے۔ اور سر عوام کے ساتھ تو مفاہمت نہیں ہوتی سر، وہ تو آپ کے ساتھ ہیں، ویسے ہی پبلک تو آپ کے ساتھ کھڑی ہے، تو مفاہمت کس بات کی؟ عوام کے ساتھ بھی مفاہمت ہے، اور جو سیاسی جماعت جو پاکستان کے ترقی اور تعمیر میں جو لوگ سر دیکھیں، میاں نواز شریف صاحب نے کہا، میاں نواز شریف نے کسی ایسی ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں، میں ایک سوال میاں نواز شریف نے کہا یا مفاہمت ہوگی یا مزاحمت ہوگی، فریق ایک ہی ہے جس مفاہمت اور مزاحمت دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں۔ میاں صاحب نے کہا یا تو ان کے ساتھ مفاہمت ہوگی یا ان کے ساتھ مزاحمت ہوگی، عوام کے ساتھ مزاحمت تو میاں صاحب کبھی بھی نہیں کہیں گے میرے خیال میں، یہ کوئی اور ہے۔ نہال ہاشمی صاحب آپ بتا دیں کہ مفاہمت یا مزاحمت کی آپشن دو میاں صاحب نے کس کے سامنے رکھی ہیں؟ آپ مجھے بتائیے، صداقت عباسی یا میں یا آپ کوئی بھی جب منتخب ہو کے آتے ہیں تو کیا عوام کے ووٹ کے علاوہ اور بھی کوئی طریقہ ہے؟ وہ تو طریقہ ہے ماورائے قانون، ماورائے آئین، آپ آ جائیں اور آ کر کے آپ پہ خدا پہ قابض ہو جائیں۔ شرمندہ سیاسی لوگ ہیں، ہم تو اپنے نہیں شرمندہ تو آپ لوگوں کو ہونا چاہیے کہ لوگ 3 سال سے آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آٹا کدو سستا آئے گا، اتنا لون لے کے آپ بیٹھے ہوئے، جھوٹ کی آپ نے فیکٹریاں لگائی ہیں، ڈالر 171 پہ چلا گیا۔ آپ نے کہا تھا آپ یورپ کو جانتے ہیں، نیوزی لینڈ کو جانتے ہیں، کرکٹ کو جانتے ہیں، ڈالر کو جانتے ہیں، آپ نے اس ملک کا کام اتار دیا۔ اچھا جواب دے رہے ہیں۔ اور یار آپ کے میاں صاحب آپ کے کہتے ہیں نہیں دیکھیں نہال ہاشمی صاحب، میں ایک منٹ صداقت بھائی صاحب، اٹس یور ٹائم، صداقت بھائی صاحب اٹس یور ٹائم۔ دیکھیں اگر میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر طرف میاں صاحب جیسے تختی نظر آتی ہے، میاں صاحب اگر نظر آتی ہے، اس کے دور کی خوشحالی نظر آتی ہے، آج پاکستان میں FJF تھنڈر 17 اس کے دور کی ہے۔ ٹھیک ہے سر، سوال تو پوچھنے دیں اب ذرا سوال میں ایک سوال کیا کیا تختی لگانے اور یو ٹرن کرنے کے علاوہ؟ اچھا نہال ہاشمی صاحب میں ذرا سوال کر دوں، صداقت عباسی صاحب دیکھیں میاں صاحب نے اگر مفاہمت کا لفظ آج استعمال کر لیا نا تو اٹ مین کہ اب وہ جو سب سے بڑا ہارڈ لائنر ہے PMLN کا، وہ کہیں نہ کہیں گنجائش اپنے دماغ میں نکال رہے ہیں کہ ٹھیک ہے بات چیت بھی ہو سکتی ہے، آگے بڑھنا چاہیے۔ تو اگر آگے بڑھنا چاہیے تو سر یہ تو بیسٹ ٹائم ہے، بیٹھیں اصلاحات کریں، ان کو لے کر آئیں، ساتھ کھڑا کریں، ان سے چیزیں طے کریں، اس کو تو اپرچونٹی کے طور پہ آپ کو لینا چاہیے۔ اچھا عمران، جب آپ نے بات کی کہ ان کی بیٹی مشکل میں ہے تو وہ کون سا باپ ہے جو لندن کی سڑکوں پہ ہوائیں کھا رہا ہے اور کافیاں پی رہا ہے اور چاکلیٹس کھا رہا ہے اور پیزا کھا رہا ہے اور وہ واپس نہیں آ رہا؟ اور انہوں نے کہا بڑا دلیر آدمی ہے، یہ وہی دلیر ہے نا جو سرور پیلس میں بھاگ گیا تھا پورے ٹبر سمیت، یہ وہی دلیر ہے نا پوری پارٹی کو ملک میں مارشل لا لگوا کے خود یہاں سے بھاگ گئے تھے۔ 40 دن تک بندوق کے سائے میں ہو، کوئی بھاگ نہیں سکتا، جیل کا قیدی نہیں بھاگتا، جیل کا قیدی بھاگ ہی نہیں سکتا، اس کو ریاست جانے دیتی ہے، بھگاتی ہے ریاست۔ میں وکیل ہوں، آپ بتائیں نا کوئی جیل کا قیدی کیسے بھاگ سکتا ہے؟ نہیں آپ پڑھے لکھے آدمی بتائیں جیل کا قیدی کیسے بھاگ سکتا ہے؟ سر جب تک وہ عرب شہزادہ بتا گیا تھا، کیسے بھاگا؟ سر عرب شہزادہ پورا سٹیٹمنٹ دے کے گیا تھا، بات کرنے دے پورا عرب شہزادہ ہر چیز دے کر گیا تھا۔ نہال بھائی اگر چلیں باری باری بات کر لیں، صداقت بھائی صاحب بات مکمل کر لیں پھر بات، میں نہال بھائی آپ کو موقع دیتا ہوں، نہال بھائی آپ کو موقع دیتا ہوں، بات تو مکمل ہو جائے۔ جی میں آپ سے منت ہے، میں مجھے آپ نے موقع ہی نہیں دیا۔ اب صاحب بات کریں، آپ باری باری بات کریں۔ جی آپ کو موقع دیں گے، آپ تباہی پھیر دیں گے اس ملک میں۔ پہلے آپ نے بڑی تباہی پھیلی ہے، پہلے بہت مہنگائی ہے، پہلے کرکٹ کی ٹیم کھیلی۔ اور نہال بھائی انہوں نے آپ کی بات سن لی، آپ بھی سن لینا۔
निहाल भाई बात तो सुन लें, उन्होंने आपकी बात सुनी है। जी इन्हों दी दुम ते पैर आ गया। ओ यार नहीं ना, ऐसे नहीं कहते हैं, ये 3 साल से सीधी सही बात करें, आप अपनी बात करें। वो यार इन्हें क्या बस करें यार, चलें आप बात करें, बात करें, बात करें। अपने कारनामे तो बताएं। आपको याद है ना, ये दलेर भी हैं और सच्चे भी हैं। मक्का मदीना में बैठ के कहते रहे मैंने कोई मुआहदा नहीं किया, फिर कहा अल्लाह की कसम है मैंने 5 साल का मुआहदा किया। वो आपको याद है ना, साद अली ने कहा यह है मुआहदा नवाज शरीफ का 10 साल का, जिसपे नवाज शरीफ माफ़ी मांग के और यहाँ से भागे थे और उसके बाद बाकी अरसा लंदन में गुजारा। किन की बातें कर रहे हैं, कोई इनका असूल नहीं है। ये इनकी मफामत और मजामत सिर्फ अपनी ज़ात के लिए है। नवाज शरीफ साहब को पता है कि पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया ने नवाज शरीफ को ना सादिक, गैर सादिक और गैर अमीन, ये मैं निहाल साहब के एहतराम में वो लफ्ज़ नहीं बोल रहा, गैर सादिक और गैर अमीन, और नैब अदालत ने नवाज शरीफ को करप्ट और डिसऑनेस्ट, और हाई कोर्ट ने भी उस सज़ा पे ठप्पा लगा दिया। सुप्रीम कोर्ट का भी टाइम गुजर गया। नवाज शरीफ नाअहल भी हैं, करप्ट भी हैं, पाकिस्तान में आने से इसलिए डरते हैं, कोई बीमारी नहीं है कि मैं जेल जाऊंगा तो मेरा क्या होगा। ऐसे लोग लीडरी नहीं कर सकते। ऐसे लोग जो जब मुल्क पे मुश्किल वक्त आए वो बाहर जाएं। आज भी मुजामत और मफामत एक बात की है। आज नवाज शरीफ को कह दें कि आपके पैसे वापस, आपको कोई जेल में नहीं डालेगा। ये नवाज शरीफ ये गोडे पकड़ने वाले हैं, वो ये गिरबान पकड़ने की बातें करते हैं। ये सिर्फ इसलिए है, मरियम ने कह दिया था हम मुजामत जब करेंगे तो फिर मफामत मिलेगी ना।